तो हमारी एक मुसलमान होने के नाते ये मुल्क वगैरह को ना देखें आप, पाकिस्तान को चाहिए देखें वो हॉस्पिटल पर भी अटैक कर रहे हैं सर। अगर गवर्नमेंट से ज़्यादा हो गया हमें देखें सर, हमारे अंदर ये जज्बा है कि हम अपने भाइयों के लिए अपनी जानों का नजराना दें। यहाँ से राशन जा रहा है, वो इसराइल आगे गजा की पट्टी यहाँ पे उन्होंने नाकाबंदी की हुई है, वो आगे राशन जाने नहीं दे रहे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद हसन शाह। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट इमरान अशरफ। आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल काफू रिएक्शंस। फ़लस्तीन के लिए सबसे मुश्किल और कठिन इस वक्त में भी मुसलमान जितने भी ममालिक हैं वो मुसलमान होने का दावा तो करते हैं, लेकिन अपने फ़लस्तीनी भाइयों की इमदाद के लिए नहीं पहुंच रहे। सिर्फ ईरान एक मुल्क है जिसने फ़लस्तीन की इमदाद का बाकायदा ऐलान किया है और हर प्लेटफॉर्म के ऊपर वो फ़लस्तीन की मदद भी कर रहा है। भारत ने 32 टन इमदाद जो है वो मिस्र के रास्ते अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए भेजी है, जबकि मुसलमान और मुसलमान कहने वाले और मुसलमानों की मोहब्बत का दावा करने वाले जितने भी मुसलमान ममालिक हैं उनमें से कोई भी किसी भी तरह से फ़लस्तीन की मदद नहीं कर रहा। पाकिस्तान को चाहिए कि शायद खुर्दोनोश, मेडिसन, डॉक्टर, टेंट और इसके अलावा जितनी भी खाने पीने की चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा तादाद में अपने फ़लस्तीनी भाइयों को भेजे ताकि मुश्किल की इस घड़ी में वो पाकिस्तान के साथ अपनी मोहब्बत को बरकरार रख सकें। चलते हैं पाकिस्तानी अवाम की तरफ कि उनकी इस बारे में क्या राय है। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं वीडियो के एंड पे। सर ये देखें, इसराइल ने जैसी बर्बरियत और जुल्म जबरियत की इंतहा की है फ़लस्तीन में, और बहसत मुसलमान और हमारा देखें किबला अव्वल भी वो मस्जिद अक्सा है। तो हमारी एक मुसलमान होने के नाते ये मुल्क वगैरह को ना देखें आप, एक मुसलमान होने के नाते हमारा ये फर्ज बनता है कि हम उसकी हिफाजत के लिए आगे आए। अपने मुल्क की सूरत हाल को देखते हुए, सब कुछ देखते हुए हमें चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए, बल्कि अवाम को भी चाहिए कि हम अपनी सलीयत के मुताबिक आगे बढ़ें और अपने भाइयों की इमदाद करें। तो पाकिस्तान को चाहिए देखें वो हॉस्पिटल पर भी अटैक कर रहे हैं, स्कूल वगैरह हर चीज़ जहाँ पे मरीजों को रखा जाता है, हर चीज़ वहाँ पे रॉकेट मार रहे हैं, तबाही मचाई हुई है, शहीद कर रहे हैं बच्चे बेगुनाह। तो हमें चाहिए कि हम उनके लिए ये खाने की चीजें, ये अदवाइयात, जिस तरह भी हो सके हमें ना उनकी मदद करनी चाहिए। डॉक्टर भेजें, मेडिकल स्टाफ भेजें, बेड वगैरह हर चीज वहाँ पे तबाही मची हुई है सर। बच्चों के लिए कपड़े, ये खाने पीने का सामान, राशन जैसे भी। और इसके साथ साथ हमें चाहिए कि हमारे मुल्क मुजाहिदीन भी तैयार करके उनकी तरफ भेजें, उनकी मदद के लिए हम आगे आए। इस्लाम के लिए सर हम अपनी जानों का नजराना दें। सर हमारे अंदर जज्बा है, हम मुसलमान हैं सर। अगर गवर्नमेंट से ज़्यादा हो गया हमें देखें सर, हमारे अंदर ये जज्बा है कि हम अपने भाइयों के लिए अपनी जानों का नजराना दें, उनकी मुश्किल घड़ी में हम उनकी मदद करें। इस वक्त जो सबसे पहली इमदाद जो है वो फ़लस्तीन की वो ईरान ने की है, और ईरान के बाद एक भारत एक ऐसा मुल्क है जिसने 32 टन फंड भेजा है, डिजास्टर रिलीफ फंड उसने भेजा है फ़लस्तीन के लिए। तो आप क्या सोचते हैं कि पाकिस्तान को इसमें क्या रोल प्ले करना चाहिए और पाकिस्तान किस तरह से अपने फ़लस्तीनी भाइयों की फंड्स के हिसाब से मदद कर सकता है? सर देखें, मुख्तलिफ निकात हैं जो ज़ेरे नज़र हैं। इंडिया के आप मीडिया चैनल्स पे देखें सर, वो इंतहाई जिसे कह लें कि घटियापन की इंतहा कर रहे हैं। वो इसराइल की हिमायत में है, ठीक है। और जो ज़ाहरी दुनिया है उन्हें दिखाने के लिए ये राशन भी भेज रहे हैं। दूसरी तरफ आप देखें, यहाँ से राशन जा रहा है, वो इसराइल आगे गजा की पट्टी यहाँ पे उन्होंने नाकाबंदी की हुई है, वो आगे राशन जाने नहीं दे रहे। हमारा मुल्क है सर, हमने इमदाद तो क्या करनी है। हम आलमी लेवल पे, आलमी सतह पे सर ये मसला भी नहीं उठा रहे कि उन्हें, चले हमने तो कुछ नहीं भेजना, जो भेज रहे हैं वो भी नहीं उन तक पहुंच रहा। कोई आप मुझे देख लें, ये निगरान सेटअप आया हुआ है, हमारी गवर्नमेंट के कहाँ पे बयान है? फलस्तीन को कहाँ पे देख रहे हैं? ये कहीं पे नहीं देख रहे सर। हमारा मुल्क वैसे ही गुलाम है। ये अमेरिका है, वो देख लें सर, अमेरिका, कनाडा, यूके, जितने यूरोप ममालिक हैं सर, सर वो फलस्तीन के हक में नहीं है, वो उनके खिलाफ जा रहे हैं। और हालांकि उन्हें पता भी है वहाँ पे स्कूलों में एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं, हॉस्पिटल्स में हो रही हैं सर। बच्चे इतने ज्यादा शहीद हो रहे हैं सर के माँ बाप को अपने बच्चे पहचानने में दुश्वारी हो रही है। उन्होंने अपने बच्चों के जिस्मों के ऊपर नाम, बकायदा एड्रेस, सारा कुछ लिखा है कि ये मतलब कुछ भी खुदा ना करे हंगामी सूरत हाल में हम उन्हें पहचान सके। सर ये मुसलमान बच्चे हैं, नहत्ते बच्चे हैं, वो जो ये अंग्रेज दलाल है सर, इनके कहने पे सर, इनके टुकड़ों पे सर हमारा मुल्क पड़ रहा है। वो जो जैसा कह रहे हैं हम वैसा कह रहे हैं। ये रान राग देखें सर, ये भी मुसलमान मालिक है, ये भर चढ़ के उन्हें अपना कह रहे हैं कि आप गलत हैं।
ہمارے ملک نے سر کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ ہی نہیں دی ہے, ہم نے امداد کہاں سے بھیجنی ہے سر. ہماری یہ دیکھیں جتنی کرپشن ہے سر, ساری سر اوپر بیٹھی ہوئی ہے. ہماری آپ دیکھیں ہماری عوام میں کتنا جذبہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز جو ہے وہ اس وقت اپنا کیا اہم کردار ادا کر سکتی ہے فلسطین اور اسرائیل کی سیز فائر یعنی جنگ بندی کے اس پروسیس میں؟ سر دیکھیں نا, امریکہ اس ٹائم نا سر عالمی لیول پہ دیکھیں نا سر سب سے زیادہ اسٹرانگ ہے. یہ یو کے, یہ کینیڈا, یہ سب اس کے ساتھ ہے سر. امریکہ جو ہے یہ فلسطین دیکھیں اسے مفادات ہوتے ہیں سر. آپ ایک بندہ ہے وہ ظاہری طور پر اپنے مفادات دیکھتا ہے, میرے مفاد کس کی طرف میں ہے سر. جو اسرائیل ہے ان سے سر سب کو نا مفادات جڑے ہوئے ہیں سب کے کہیں نہ کہیں. یہ دیکھیں آپ سعودی عربیہ ہے, اس نے بھی اسرائیل کو تسلیم کیا. آپ کہیں پہ بھی دیکھیں عالمی لیول پہ سر ان کی فلسطین کے حق میں کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. وصیت ایک عرب ممالک کے سر امریکہ ہے وہ اس کے مفادات جڑے ہیں اسرائیل کے ساتھ سر. وہ فلسطین ہے سر, اس کے دکھا نہیں رہے کہ وہ کیسے منظر کشی کر رہے ہیں سر. وہ ایئر سٹرائکس کر رہے ہیں, ہاسپٹلز پہ کر رہے ہیں. حماس سر اس کی ایک گروہ بندی ہے مسلمان جو اس کی حفاظت کر رہا ہے اس ٹائم, ٹھیک ہے. وہاں پہ کون سا سر کوئی فوج ہے, وہ حفاظت کر رہے ہیں, وہ وہاں پہ ایئر سٹرائکس کر رہے ہیں. امریکہ والے سر چاہیں تو سیٹلائٹ امیجز کی جگہ سے یہ جو مرضی جگہ تلاش کر سکتے ہیں سر. سر وہ کچھ نہیں کر رہے, وہ سارا جو ملبہ ہے سر وہ حماس کے اوپر ڈال رہے ہیں جو کہ ایک فلسطین کو حمایتی گروپ ہے جو حماس, وہ ان پہ ڈال رہے ہیں. اسرائیل کی سر وہ سر نہ پشت پناہی کر رہے ہیں, ان کے آبوں پہ پردہ ڈال رہے ہیں سر. اور یہ لبنان کی سیما پہ سر دیکھ لیں, ادھر بھی یہ جنگ بندی کا کر رہے ہیں. وہ امریکہ سر وہ اپنی ہم تو سر راشن بھی نہیں بھیج رہے, وہ امریکہ سر وہ ہیلی کاپٹر ٹینک سارا کچھ میزائل وغیرہ اسرائیل کو بھیج رہا ہے. امریکہ کے صدر بائیڈن نے اسرائیل کا دورہ کیا اور نیتن یاہو سے جا کے ملے اور ان سے انہوں نے جو اسرائیل کا نقصان ہوا ہے اس کے اوپر دکھ کا اظہار کیا. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں ان کے جتنے بھی صدور ہیں یا وزرائے اعظم ہیں ان کو جا کے تو فلسطینیوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا چاہیے؟ سر ظاہری کے طور پہ ہمیں کرنا چاہیے سر. ہم ایک دیکھیں اسلامی ممالک میں سب سے زیادہ طاقتور آپ سب کے خیال میں یہ پاکستان ہی ہے, ایٹمی پاور بھی ہے ہم سر. دیکھیں عمران خان لیڈر آیا تھا, انہوں نے یہ آواز اٹھائی ہے کہ ہم آزاد قوم ہے, ہم غلامی نہیں کر سکتے سر. یہ پھر بھی سب دیکھیں یہ سب غلامی کر رہے ہیں امریکہ کے خلاف, یہ یو کے خلاف سر. کسی کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کوئی بات کر جائے. یہ گورنر سندھ ہے سر کامران ٹسوری سر, انہوں نے یہ اعلان کیا. دیکھیں نا ایسی اسٹیٹمنٹ وزیر اعظم بھی دے تو کچھ بنے کو منظر یہاں پر آئے. وہ گورنر سندھ ہو گئے, انہوں نے یہ اعلان کیا کہ میں اپنی گورنرشپ کو میری جاتی ہے تو جائے, میں جا رہا ہوں فلسطین, خود جا رہا ہوں, میں امداد لے کے جا رہا ہوں سر. دیکھیں نا وزیر اعظم ہے جو وزیر اعلیٰ ہے سارے ہمارا ملک ہے ماشاءاللہ, اتنی زیادہ عوام ہے سر, 22 کروڑ عوام کا سر جو سربراہ ہے سر, اسے نہیں شعور ہے کہ ہمارے مسلمان مالک ہیں, ہمارا فرض ہے. ہمارا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اس کا تحفظ مسلمانوں کے سپرد ہے سر. وہ دیکھیں نا اب ان کا تو کام بنتا ہے نا کہ وہاں پہ جا کے عالمی سطح پر سر امداد نہیں بھیجنی, عالمی سطح پر کم سے کم کچھ نکات تو مد نظر رکھیں نا ان کے سامنے. ڈاکٹر بھیجیں سر, وہاں پہ دیکھیں لاشوں کے ڈھیر لگے ہیں, ہم باہر ڈلے ہیں سر. اشیاء خرد و نوش کی سر اتنی قلت ہو گئی ہے وہاں پہ, رہائش کی کمی ہے سر. بیڈ بھیجیں, بستر بھیجیں, چھوٹے بچوں کے لیے کپڑے کھلونے جو جیسا بھی ہو سکتا ہے سر ان کی امداد کریں. ویورز یہ تھی پاکستانی عوام کی رائے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ میں ضرور مینشن کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب, لائک اور شیئر کیجیے گا. بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.